व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट ईशा रहमान और आप मुझे देख रहे हैं FM 4K TV के प्रोग्राम नाज़ बरतानिया में, जो पाकिस्तान का सबसे मोतबर हालात हाज़िरा का प्रोग्राम है। व्यूअर्स, ये प्रोग्राम मुस्तनिद खबरों, बेलोग तबसरों और गैर जानबदाराना तज्ज़ियों पर मुश्तमिल होता है और इस प्रोग्राम में हमेशा की तरह मेरे सवालात के जवाब देने के लिए और उन पर अपना बेलोग तज्ज़िया करने के लिए मेरे साथ मौजूद होते हैं हमारे मुल्क के मुमताज़ दानिश्वर, सीनियर कॉलम निगार, तज्ज़ियाकार जनाब अदरीस नहास साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। सर, पिछले 25 दिन से पंजाब में कोई हुकूमत नहीं है। 9 मुंतखब वज़ीर आला की हलफ बर्दारी की जो तकरीर थी वो मुसलसल ताक़ीद का शिकार हो रही है, जिस पर 9 मुंतखब वज़ीर आला हमजा शहबाज शरीफ ने हलफ बर्दारी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में अपनी दरख्वास्त दायर करवाई, जिस पर आज फैसला सुनाया गया और जस्टिस अजहर भट्टी ने फैसला ये सुनाया कि कल तक या कल गवर्नर खुद या अपने किसी नुमाइंदे के जरिए से हलफ जो है वो उसकी तकरीब करें और हलफ में ताख़ीर आइन की मुसलसल खिलाफ वर्जी है। इस पर आप क्या कहते हैं? ईशा, ये एक ख़तरनाक सूरत हाल है। एक दफ़ा पहले भी हाई कोर्ट इस सिलसिले में हुक्म दे चुकी है। तभी हाई कोर्ट ने कहा था कि अगले 24 घंटे में आप वज़ीर आला पंजाब से हलफ लें, लेकिन उसके बाद गवर्नर पंजाब ने 6 सफ़ात पर मुश्तमिल अपनी सिफारिश सदर पाकिस्तान को भिजवा दी थी और उन्होंने उस पर बड़ी लंबी चौड़ी बात की थी कि ये इंतखाब ही गैर आइनी है और अभी तक तो उस्मान बुज़दार जो हैं वो आइनी तौर पर मुस्ताफ़ी ही नहीं हुए। तो जब तक वो मुस्ताफ़ी नहीं हो जाते ये इंतखाब कैसे कानूनी तौर पर हो सकता है, ये उन्होंने कहा था। और उसमें और भी बहुत कुछ कहा था और लग रहा था कि जो वो चाहते हैं कि पंजाब में गवर्नर राज लगे। अब ये है कि उसके बाद हमजा शहबाज शरीफ ने फिर लाहौर हाई कोर्ट से रुजू किया और अब से थोड़ी देर पहले लाहौर हाई कोर्ट ने आज फिर फैसला दिया है और उन्होंने कहा है कि कल 28 तारीख तक गवर्नर पंजाब खुद हलफ ले या सदर पाकिस्तान किसी और को नुमाइंदा मुकर्रर करें जो हमजा शहबाज शरीफ यानी कि वज़ीर आला पंजाब से हलफ ले। अच्छा, ये अल्लाह करे कि अब कल हलफ हो जाए। हो सकता है अभी फिर पीटीआई की जो गवर्नमेंट है वो अभी भी ये फैसला करे कि हमने हलफ नहीं लेना और अभी और टफ टाइम देना है। अगर ऐसा होता है तो ये देखिएगा कि ये अब शख्सियाती तसादुम नहीं है, ये इदारों के दरमियान तसादुम होगा। एक तरफ पार्लियामेंट है और दूसरी तरफ हाई कोर्ट है और फिर इस वक्त पार्लियामेंट मैंने इसलिए कहा कि पंजाब से अभी तक पीटीआई ने इस्तीफे नहीं दिए, ठीक है, तो अभी तक वो पार्लियामान में है और जाहिर है कि उसको लीड कर रहे हैं इमरान खान साहब। तो इमरान खान साहब अगर अपनी पार्टी को ये अभी भी हुक्म देते हैं कि आप लोगों ने किसी सूरत भी हमजा शहबाज शरीफ से कल भी हलफ नहीं लेना, कोई ना कोई आइनी जवाज बनाए या जो भी बनाए, तो एक तो ये तौहीने अदालत होगी जी सर, और दूसरा ये खान साहब फिर खुलम खुला इदारों को तसादम की तरफ लेके जा रहे हैं। ये आइन से बगावत होगी और खान साहब तो पहले भी खुद को बागी करार दे चुके हैं। जब वो कंटेनर पे थे और वहां पे उन्होंने कहा था कि आप सिविल नाफरमानी का मैं ऐलान करता हूं और उन्होंने बिल भी जला के दिखाया था। वो अलग बात के बाद में खान साहब ने अपने घर का बिल अगले दिन ही जमा करवा दिया था शादमान पार्क का। तो अब ये सूरत हाल है कि अगर कल हलफ नहीं होता 28 तारीख को तो फिर इदारे जो हैं वो जाहिर है कि कानून तो अपना रास्ता लेगा और फिर खान साहब के लिए शायद रात को भी अदालतें खुले, रात 12 बजे भी अदालत खुल के कोई हुक्म सादर करे तो फिर ये होगा। फिर इन्हें गिला नहीं करना चाहिए, हमें आइन और कानून का एहतराम करना है। अगर हम खुद कानून साजी करते हैं, जैसे कि खान साहब उस कानून साज असम्बली का हिस्सा रहे हैं, खुद कानून साजी करते हैं तो हमें कानून पे अमल भी करना चाहिए। अगर खान साहब अमल नहीं करेंगे या हमारे लीडर अमल नहीं करेंगे तो जाहिर है फिर आवाम के लिए तो बड़ा आसान होगा कानून की धज्जियां उड़ाना और इनहराफ करना कानून से। तो हम अपनी लीडरशिप से सीखते हैं। खान साहब स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहिरा करें। अगर वो अगले इलेक्शन की तरफ जा रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है वो अगले इलेक्शन में जाएं, लेकिन उससे पहले कल वज़ीर आला पंजाब का हलफ हो जाना बहुत ज़रूरी है और अब हाई कोर्ट के अहकामात को तस्लीम कर लेना चाहिए। मैं ना मानूं कि जो रिट है वो रियासती रिट को कमज़ोर करेगी और खान साहब को कभी भी इस रिट पे नहीं कायम रहना चाहिए, कभी भी इस डगर पे मुस्तकिल मिजाजी के साथ नहीं चलना चाहिए। उन्हें कानून का एहतराम करना चाहिए और जो हाई कोर्ट कह रही है उसे मान लेना चाहिए। सर, दूसरा ये कि मरियम नवाज शरीफ ने अपने पासपोर्ट के लिए जो उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी वो वापस ले लिया, इसके बारे में आपका क्या कहना है? ईशा, देखिए, ये उन्होंने, मैं समझता हूँ किसी अक्लमंद ने उन्हें मशवरा दिया है, ये बहुत अच्छी बात है। मरियम, ठीक है, उम्रा एक बहुत अच्छी इबादत है और बड़ी इबादत है। इस वक्त पाकिस्तानी कौम जो है वो बहुत सारे बहरानों का शिकार है। जैसे हम अभी आइनी बहरान की बात कर रहे थे, इसी तरह बहुत सारे हमें चैलेंजेस दरपेश हैं। मुल्क से घी जो है वो यकलख्त नापैद हो गया, डीजल नहीं मिल रहा। तो ऐसी सूरत हाल में लीडरशिप जो है उसे सर जोड़ के इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए, ये भी एक बड़ी इबादत है। दूसरा, इसको सियासी पस मंजर में यूं मैं देखता हूँ कि मरियम शहबाज शरीफ साहबा
اس وقت میرے خیال میں انہیں باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کی وجہ سیاسی طور پر دیکھا جائے جی. اس کی وجہ یہ ہے کہ اب ان کی حکومت آ گئی ہے, ان کو کوئی تنگ تو کر نہیں رہا. تو اب ملک میں رہ کے انہیں چاہیے کہ اب ان کی حکومت بھی ہے, اگر وہ ریلیف لینا چاہتے ہیں عدالتوں سے تو وہ کوئی ریلیف لیں تاکہ ان کو اس کیس کا حتمی فیصلہ ہے اور ان کا پاسپورٹ ان کو واپس کیا جائے. یہ چند دن کے لیے پاسپورٹ لے کے وہ کیا کریں گی؟ میں سمجھتا ہوں جس کسی نے مشورہ دیا, اور آپ کو پتا ہے کہ 3 بینچ اس وجہ سے ٹوٹ گیا کہ وہ لوگ اس کو سننا ہی نہیں چاہتے تھے. تو جس کسی نے مشورہ دیا ہے بی بی مریم صاحبہ کو, اس نے بڑا خوب مشورہ دیا, قانونی مشورہ دیا, اور لگ رہا تھا کہ اب آج جو بھی بینچ سن رہا ہے اس نے اس درخواست کو نپٹا دینا ہے, اس نے اس کے خلاف فیصلہ دینا ہے, اور انہوں نے بھی یہی کہنا ہے کہ جب تک عدالت کوئی فیصلہ نہیں دیتی آپ اس وقت تک پاسپورٹ آپ کو نہیں مل سکتا. تو انہوں نے اس سے بچنے کے لیے بہت اچھا فیصلہ لیا کہ انہوں نے درخواست واپس لے لی. اب عدالت نے جو بھی فیصلہ دینا تھا اس پہ ممکنہ طور پر تو یہی فیصلہ ہم توقع کر رہے تھے کہ عدالت ان کو پاسپورٹ نہیں دے گی. اگر پاسپورٹ دے دیتی عدالت تو پھر خان صاحب کے لیے ایک بہت بڑا ایشو تھا سیاست کرنے کے لیے کہ عدالتیں جو ہیں وہ صرف مسلم لیگ نون کو ریلیف دے رہی ہیں, ہر قسم کا ریلیف دے رہی ہیں, اور ان کو ریلیف نہیں دے رہی, حالانکہ ان کو بھی ریلیف مل چکا. خیر یہ ان کا جو ایک سیاسی بیانیہ ایک اور بنانے سے بچنے کے لیے مریم نواز شریف کا یہ بہترین فیصلہ ہے کہ انہوں نے اپنا اپلیکیشن واپس لے لی ہے, درخواست واپس لے لی ہے, اور خان صاحب کے ہتھے ایک اور انہوں نے پولیٹیکل ایشو نہیں آنے دیا, ایک اور نعرہ, ایک اور نریٹیو انہوں نے نہیں آنے دیا کہ شریف فیملی جو ہے رفتہ رفتہ ملک سے بھاگ رہی ہے. ان کو بھاگنے کی اب ضرورت نہیں ہے, ان کی حکومت بن چکی ہے پنجاب میں بھی اور وفاق میں بھی. تو اس وقت کوئی ایسی صورتحال نہیں ہے ان کے لیے, کوئی خطرناک نہیں ہے, الارمنگ صورتحال نہیں ہے کہ انہیں فوری طور پر ملک سے بھاگنا چاہیے ورنہ وہ اریسٹ ہو جائیں گی, کوئی ایسی صورتحال نہیں. تو انہوں نے اچھا فیصلہ لیا ہے. تو باقی عبادات جو ہیں میں نے عرض کیا کہ عمرہ ایک بہت بڑی سعادت ہے, بہت بڑی عبادت ہے, لیکن اس سے اہم چیزیں جو ہیں اس وقت اس ملک میں ہیں. تو مریم نواز شریف جو ہیں اس وقت وہ چونکہ نواز شریف کی جگہ پہ اس قوم کو لیڈ کر رہی ہیں, مسلم لیگ نون کو لیڈ کر رہی ہیں, تو انہیں چاہیے کہ وہ ملک سے نہ جائیں, اور جو ہمیں بحران درپیش ہیں اپنے چچا کے ہاتھ مضبوط کریں, میاں شہباز شریف صاحب کے. لوڈ شیڈنگ ایک دفعہ پھر شروع ہو گئی ہے, اور ساری رات تقریباً لائٹ کی آنکھ مچولی رہی, سحری کے وقت بھی لائٹ نہیں تھی, آج سارا دن 3 سے 4 مرتبہ اب تک لائٹ جا چکی ہے. تو میں سمجھتا ہوں اس قوم کو جن بحرانوں سے ہم دو چار ہیں بڑا سنجیدگی کے ساتھ ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ اس لوڈ شیڈنگ کے ایشو کو, آٹے کا بحران ہے, ہمیں ڈیزل کا بحران ہے, ہمیں گھی کا بحران ہے, یہ جو سارے بحران ہیں چیزیں مطلب 3 گنا قیمتوں پر بھی نہیں مل رہی. تو حکومت کو اس پہ سوچنا ہے. شہباز شریف کی حکومت ہمیں بڑی تیزی سے ناکام ہوتی ہوئی اس لیے نظر آ رہی ہے کہ وہ ابھی تک مہنگائی پہ قابو پانے میں, کسی قسم کا ریلیف دینے پہ عوام کو بری طرح ناکام ہو گئے ہیں. رمضان میں انہوں نے کہا تھا کہ لوگوں کو میں یقینی بناؤں گا اشیاء خرد و نوش سستے داموں ملے, تو سستے داموں ملنا تو درکنار رہا. رمضان میں لوگوں کو بہت ساری چیزیں مل ہی نہیں رہی. تو یہ رمضان کا آخری عشرہ ہے, اب چند دن کے بعد ہم عید منائیں گے, 3 4 5 دن کے بعد. تو میں سمجھتا ہوں کہ حمزہ شہباز شریف اور مریم نواز اس میں ان کے اتحادی بھی ہیں, لیکن سارا برڈن جو ہے وہ مسلم لیگ نون پہ ہے اس وقت, کیونکہ چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ہیں. اسی طرح پنجاب میں جو چیف ایگزیکٹو ہیں وہ بھی مسلم لیگ نون کے ہیں, حمزہ شہباز شریف. تو اس وقت ساری کی ساری ذمہ داری مسلم لیگ نون کے کندھوں پر ہے, اور اگر آنے والے 5 سے 7 دن میں یہ کسی قسم کا فوری ریلیف نہیں دیتے, مثال کے طور پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ, اس کا خاتمہ نہیں کرتے شہباز شریف, اور فوری طور پر اشیاء خرد و نوش جو ہیں ان کی فراہمی کو یقینی نہیں بناتے اور ان کے نرخوں پر غور نہیں کرتے, تو ڈیفینیٹلی مسلم لیگ نون کو اگلے آنے والے الیکشن میں شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا, اور خان صاحب میرے خیال میں انہیں بیٹ کر کے نکل جائیں گے. میرا تو تجزیہ یہی ہے.